जाओ अपना काम करो। आपके कहने से किसी ने होना है या नहीं होना। आपने जिस तरह से गलत इस्तेमाल किया इतने बड़े मुक़द्दस तरीन मनसब का, इसकी तारीख़ में कोई मिसाल बदतरीन भी नहीं है। जिस तरह से आपने अपनी ज़ाती हवस, ज़ाती लालच और कम अक्ली, और मैं कहती हूँ इससे ज़्यादा कम अक्ल तरीन शख्स मैंने अपनी ज़िंदगी में ना सुना, ना तारीख़ में पढ़ा, ना देखा, जिसने ये लानतें माशाल्लाह से बड़ी जिद्दोजहद करके समेटी और इतनी एफ़र्ट्स की, पूरी जान मार दी। मुझे तो हैरत होती है, मुझे अल्फाज नहीं मिल रहे मैं किन अल्फाज में बात करूं कि आपने 22 करोड़ की 22 करोड़ आवाम को इतना बेवकूफ़ समझ लिया कि आप एक ही वक्त में इदारे के सब लोगों को, सारी पॉलिटिकल लीडरशिप को, 22 करोड़ आवाम की आंखों में धूल झोंकोगे और आपका किसी को पता नहीं चलेगा। और अगर आपके मुताबिक आपको लगता है, ये गलत फहमी है कि खाली अरशद शरीफ को आपकी पता चल गया था, गवाही मिल गई थी, वो कौन था कहता था, तो ये आपकी भूल थी, वो आपकी भूल साबित हुई। ये ज़रूर है कि वो हमारे ऊपर, हमारे कौम के कंधों के ऊपर इतना बड़ा बोझ छोड़ के गया है। हम उसके जो यतीम हैं, उनकी जो बेवा है, जो उनकी शहीदों की वारिस वालदा है, हम इंसाफ करेंगे। लेकिन आपने आज़म सवाती साहब को अकेला ही समझ लिया कि उनकी और उनकी बीवी की तौहीन करोगे और कौम तुम्हें माफ़ कर देगी। आपने डॉक्टर शहबाज गिल की वो सिस्कियाँ, उनको तुमने इंजॉय किया। आज आप इस सारी जलालत का मज़ा चखो। और जो तुमने किया है ना, ये जो कौम आपके साथ कर रही है ना, लिख लो अपनी डायरी पे, खुद लिखो। 1% भी नहीं है जो प्रैक्टिकली आपने कौम के साथ किया। आपने मेरे मुल्क को टॉर्चर किया। आपने एक बंदे को टॉर्चर करते थे, 22 करोड़ अवाम हम उसकी तकलीफ़ सहते थे। हम अजियत में हमने ये टाइम गुजारा है। हाँ, हम डरे नहीं थे, लेकिन वो टॉर्चर बहुत बुरा था। मैं आज मीडिया के आगे मैं बरमला इस चीज़ का इजहार करती हूँ कि मैं पता नहीं कितनी ही रातें रो के सोई। मैं ये आज कहती हूँ कि मैंने इस दौरान, हमने बड़ी लंबी स्ट्रगल, पता नहीं कितनी ही दफ़ा सोचा कि मैं और जमशेद तो हम तो यहाँ पे मरेंगे, अब अपने बच्चे कहीं और शिफ्ट कर दें। मैं आज ये मानती हूँ कि तुमने हमें ऐसा टॉर्चर किया है जो हमारे ज़हनों से कितना टाइम लगेगा जाने में। लिहाजा आप अपनी रहती नस्लों तक, और आखिर में मैं सिर्फ इतनी बात कहूँगी कि तुम गद्दार थे, और जिनके लिए तुमने ये दौलत के अंबार, ये सब कुछ इकट्ठा किया है ना, इंशाल्लाह तुम्हारी आने वाली नस्लें तुम्हें ओन नहीं करने वाली। तुम्हारे औलाद के जो बच्चे होंगे वो नहीं बताएंगे कि उनका दादा कौन सा वाला बाजवा है, वो नहीं बताएंगे, वो नहीं मानेंगे। लिख लो मेरी ये बात। और अगर कोई मानेगा ना तो इसकी नस्ल बताएगी कि वो पैदल चलने वाला, एक आम से मामूली से घर में पलने वाला, इस मुल्क का वफादार सिपाही था बग़ैर ओहदे के, जिसने अपने कीमती लीडर की जान बचाई। अली न्याज़ी का नाम लिखा जाएगा तारीख़ में, कहीं ना कहीं हमारा भी छोटा मोटा जिक्र आएगा, लेकिन तुम्हारा नाम, तुम अब ये तारीख़ की स्याहियाँ, ये तारीख़ के अंदर जो कलंक तुम्हारी आने वाली नस्लों के माथे पे तुमने खुद स्टैंप करके लगाया है, मिटा सकते हो तो मिटा लो। बाजवा गद्दार मुर्दाबाद, बाजवा गद्दार मुर्दाबाद, बाजवा गद्दार। आपने मेरे मुल्क के सबसे मुक़द्दस और एक ऐसे इदारे को कंप्रोमाइज़ किया जिसके साथ अवाम का रोमांस था। आपने 22 करोड़ अवाम को इतने गहरे ज़ख्म दिए हैं, इतने गहरे दुख दिए हैं कि खुदा ना खास्ता हमारे सरहदों पे खड़ा हुआ वो जवान क्या सोचता होगा। तो मैं उनको बताना चाहती हूँ कि आज भी आप हमें उतने ही अजीज़ हो जितने पहले थे। एक एक इस मुल्क के अंदर जो ज़िम्मेदारी से आइन और कानून की बालादस्ती को आगे रखते हुए इस धरती के लिए सर्व कर रहा है, चाहे वो सिविल सर्विसेज में है, चाहे जुडिशरी में है, चाहे आर्म फोर्सेस में है, वो इस मुल्क की आवाम का और हमारी आंखों का तारा है। और जिन जिन लोगों ने ये कुछ किया है, अल्लाह भी उन्हें माफ़ नहीं कर रहा। कुदरत उनके सर है, अल्लाह उनके सर है कि खान बचा। अल्लाह और ये जो 22 करोड़ की मखलूक यहाँ पे बसती है, हम इतने गुनाहगार नहीं थे कि तुम जीतते और हम हार जाते। अल्लाह और ये जो 22 करोड़ की मखलूक यहाँ पे बसती है, हम इतने गुनाहगार नहीं थे कि तुम जीतते और हम हार जाते। आज आके देखो, जीते हम हैं, जीता हक है, जीता सच है, जीता खान साहब भी है, पाकिस्तानी भी है, और खान की जीत में हम सब की जीत है, क्योंकि वो पाकिस्तान की जीत की बात कर रहा है।
کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے کہ 4 گولیاں کھانے کے بعد جس طرح سے خان صاحب سٹیج پہ پہنچے ہیں ہم سارے وہاں پہ روئے. مجھے بعد میں پتہ چلا کہ پوری قوم ان کو اس حالت میں دیکھ کے ہم رو رہے تھے. یہ آنسو ایسے رائے گا تو نہیں جانے والے. اب اگلی ساری زندگی وہ جتنی بھی اللہ نے آپ کی بچائی ہے روئیں گے آپ, منہ چھپائیں گے آپ کی نسلیں آپ کو اون نہیں کریں گی. اور یہ قانون قدرت ہے, میرا خیال ہے اتنی سزا کافی ہے. جہاں تک رہ گی اکاؤنٹیبلٹی کی بات, وہ میں اپیل کرتی ہوں پھر ایز آلویز اپنے اعلیٰ عدلیہ سے, سپریم کورٹ سے, کہ جن لوگوں نے ایک آئینی عہدے کا غیر آئینی استعمال کر کے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں, خدارا ان کے بارے میں کچھ سوچیں, ان کے بارے میں یہ سکتہ توڑیں. یہ سکتہ تو آپ کو توڑنا ہی پڑے گا, بیکاز عوام روزانہ اب آپ کی طرف منہ اٹھا کے فریاد بھی کرتی ہے, کبھی جھولیاں اٹھاتی ہے. عاصم سواتی صاحب سٹل ویٹنگ میں ہیں. اگر آپ نے ان کے ساتھ انصاف کیا ہوتا تو دوبارہ ان کو اٹھانے کی کوئی جرت بھی نہ کرتا. انصاف کی فراہمی تک حقیقی آزادی کی یہ پرامن جنگ, بنیادی انسانی حقوق کی یہ پرامن جنگ جاری رہے گی. ہم پاکستان کے اندر ڈسٹرکشن چاہتے تو جتنا جمع غفیر تھا پنڈی میں, ہم جاتے اسلام آباد. ہم پاکستان کو آباد دیکھنا چاہتے ہیں, پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں, خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے راز ایک ہی چیز کے اندر ہے, رول آف لاء. کوئی اس ملک کے آئین پاکستان سے بالا تر نہیں ہے. سب سے اعلیٰ حاکمیت والی ذات اللہ کی ہے, اور اللہ کے بعد مقدس ایوانوں کے اندر جو ایوان مل کے بنایا قانون اس کی ہے. اور انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدایات ہیں ان کے مطابق اس فلسفے کو جس کی بات کرتے ہیں خان صاحب ریاست مدینہ کے اوپر, ہماری دعا بھی ہے, ہماری خواہش بھی ہے, ہماری ایفرٹ بھی ہے کہ ہم اس. میں ابھی جب چیمہ صاحب بات کر رہے تھے تو میں لوگوں کے چہروں کے اوپر خوشیاں دیکھ رہی تھی, اور ایٹ دا سیم ٹائم اسی وقت ہی میں لوگوں کے چہروں کے اوپر غم, غصہ اور نفرت دیکھ رہی تھی. آج ہم نے اپنے بھائی سجاد کمانڈو کی جو برتھ ڈے آج یہاں پہ منائی ہے, یہ میسج ہے کہ اس ملک میں جو اس ملک کے پاپولر ترین لیڈر, ہر دل عزیز لیڈر, ان بے لوس ہمارے بیٹوں نے, ہمارے بھائیوں نے ان کی جان کی حفاظت کی, اور یہ سالوں سے انہوں نے اپنی زندگیاں وقف کی ہوئی ہیں اپنے لیڈر کی زندگی کو بچانے کے لیے. میرا چھوٹا بھائی علی نیازی, اس کو گولیاں لگیں, سب سے زیادہ جو سیریس انجرڈ ہوا تھا وہ تھا, اور اس بچے نے اپنی جان کے اوپر کھیل کے خان کی جان کو بچایا. میں آج ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہوں, اور ایک خان صاحب کا ایک راشد کو بھی لگی, وہ تو خیر فیصل کو بھی سب کو لگی. ایک وہ ہمارا بیٹا جو کئی کلومیٹر تک, یہ وہ لوگ تھے جو خان کی زندگی کی حفاظت کرنے کے لیے کئی کلومیٹر تک پیدل چلے. اور میں جب بھی ان کو کنٹینر کے اوپر دیکھتی تھی, ہمارے احمد بھائی نیازی کی پوری ٹیم کو, مدثر مچیانہ اور ان کی پوری ٹیم کو, کہ ایسے لگتا تھا کہ یہ تیار ہیں ہر وقت کہ کوئی گولی یا کوئی چیز, پتھر, کوئی چیز, کوئی پتا, کوئی درخت کی ٹہنی خان صاحب کی طرف آئے تو اپنے اوپر لیں. یہ ہے وہ جذبہ جو قوم کی خدمت کرتا ہے. اور ایک طرف یہ ایک کہنے کو, ان سے اعلیٰ کون ہے؟ اعلیٰ وہ ہے جس کا کردار اعلیٰ ہے. کہنے کو ایک ادنا سا شخص, لیکن کردار کتنا بڑا. اور ادھر ایک اتنے بڑے منصب پہ اتنا چھوٹا شخص. اور دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے, ہم یہ یوم نجات منا کیوں رہے ہیں؟ یا ایک ہی وقت میں آپ سوچیں کہ قوم یوم نجات بھی منا رہی ہے, آپ ذرا ٹرینڈز دیکھیں, یوم دفان بھی منا رہی ہے, یوم تشکر بھی منا رہی ہے. کچھ تو اس نے گڑبڑ کی, جو اپنے آپ کو آخری گیان یہ دے کے گیا کہ اب آگے سے ہم نیوٹرل نہیں ہوگے. بھائی ارے جاؤ اپنا کام کرو. آپ کے